तमाम सवालात पर बात करेंगे अपने मेहमानों के साथ, हकाइक की रोशनी में, जज्बात से हटकर, ताकि तस्वीर का दूसरा और तीसरा रुख भी नाजरीन के सामने आ सके। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन और तज्जियाकार आमिर ज़िया साहब, जबकि हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार जाहिद हुसैन साहब। जाहिद हुसैन साहब, प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो मैं आपसे करूंगी। ये बताइएगा, क्या मौजूदा हालात को खुली जंग का पेश खैमा कहा जा सकता है या अभी सिफारतकारी की गुंजाइश सर मौजूद है? देखिए, दो अलग अलग इश्यूज हैं। एक तो आपने ईरान की बात की और दूसरी पे ग्रीनलैंड की। ये तो एक बात साफ है कि ये दोनों जो तनाज़े जो हैं, या जिस तरह से अमेरिका की एक पॉलिसी है ट्रम्प की दूसरी दौर की, वो तो साफ मालूम होता है कि वो ताकत के ज़रिए जो है वो अमेरिका की अपनी एक एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है उसको लेके जाए। अब ग्रीनलैंड का मसला तो उसमें ही आता है कि उनकी कोशिश ये है कि ग्रीनलैंड के ऊपर किसी तरह कब्जा कर लिया जाए। अभी जो ग्रीनलैंड की सूरत हाल है वो ये है कि वो डेनमार्क के एक लिहाज से तहत है और एक सेमी ऑटोनोमस स्टेटस बन थी। अभी जो जो बातें अभी तक सामने आ रही कि डेनमार्क ने इस बात से इनकार कर दिया है कि वहाँ पे अमेरिका को वो इलाका दे दिया जाए। न सिर्फ डेनमार्क ने बल्कि ग्रीनलैंड में के भी जो अवाम है उन्होंने इस बात से जो है वो बिल्कुल रद्द कर दिया है अमेरिका की ख्वाहिश कि ग्रीनलैंड किसी तरह से अमेरिका का हिस्सा बन जाए। तो ये तो एक बात है, लेकिन उसके असरात बहुत ही गहरे इस लिहाज से भी आते हैं कि डेनमार्क जो है वो एक नेटो का एक हिस्सा है और नेटो जो कंट्रीज़ हैं जिसमें अमेरिका भी उसका एक है पार्टनर है। तो उसमें अगर फ़र्ज़ कीजिए कि इस किस्म की कोई कार्रवाई फ़ौजी कार्रवाई होती है, अभी तो कोशिश ट्रम्प की यही है कि कुछ पैसों या कुछ ख़रीद लिया जाए उसको, जो कि नामुमकिन नज़र आता है। लेकिन अभी अगर फ़र्ज़ कीजिए कि कोई ताकत का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अभी ऑलरेडी वहाँ पे एक टेंशन बढ़ती जा रही है। वहाँ पे डेनमार्क ने अपनी फ़ौजी ताकत में इजाफ़ा कर दिया है और उसके साथ साथ जो अभी लेटेस्ट खबर आई है कि नेटो की अफ़वाज भी वहाँ पे पहुँचे हैं। लेकिन तो अगर सवाल ये पैदा होता है कि फिर इसके बाद ये है कि अगर अमेरिका कोई फ़ौजी कार्रवाई करता है तो फिर जो है नेटो का मुस्तकबिल क्या होगा? क्योंकि जो अलाइज हैं वो आपस में उनकी जंग होगी या नहीं होगी, वो तो अलग मसला बन के आता है। क्योंकि अभी तक हमने जो देखा है कि यूरोपियन ममालिक जो है, जो अमेरिका के जितना प्रेशर होता है उसको जो है एक लिहाज से सरेंडर ही करते हैं। लेकिन ईरान की सूरत हाल बहुत ही मुख्तलिफ है। ईरान के अंदर जो सूरत हाल डेवलप हो के आई है पिछले 2 हफ्तों 3 हफ्ते हो गए, वहाँ पे एक बहुत ज़्यादा एक लिहाज से अवामी एक एहतजाज जारी है, जो कि वहाँ पे जो वहाँ इकोनॉमिक सिचुएशन थी उसकी वजह से वहाँ पे हुए। और ये कहा जा सकता है कि ये इस वक्त जो एहतजाज जारी है वो 50 साल की तारीख में सबसे ज़्यादा शदीद है। और 50 साल की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि 50 साल पहले तकरीबन इस्लामिक रेवोल्यूशन आया था, शायद जब शाह ईरान का तख्ता उल्टा गया था। इससे पहले भी कई ऐसे एहतजाज तो होते रहे हैं ईरान के अंदर, लेकिन जिसकी शिद्दत जो है इसकी है उससे पहले हमें उसकी नज़ीर नहीं मिलती है। अब उसमें अब तक कहा जा रहा है कि हज़ारों लोग जो हैं उसमें मारे जा चुके हैं, जिसमें अवाम भी शामिल है और उसके साथ साथ सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग भी। लेकिन अब मसला ये आता है कि ईरान ये तो एक लिहाज है जो अंदरूनी सियासत का मामला है इसमें है, लेकिन अमेरिका की तरफ से धमकी जो दी जा रही थी उससे उससे पूरी जो हालात जो है तब्दील होती हुई नजर आती है। लेकिन अभी चंद दिन अब पहले तो ये लगता था कि नागुज़ीर है अमेरिका की का वहाँ पे फौजी ताकत का इस्तेमाल जो है, क्योंकि हम ट्रंप ने कई दफ़ा धमकी दी थी कि अगर ये कत्लेआम रोका नहीं जाता है या एहतजाज के ऊपर ताकत इस्तेमाल करती है ईरानी हुकूमत तो वो फिर मुदाखलत करेंगी। लेकिन अब ऐसा मालूम होता है 2-3 दिनों से कि कुछ उसमें तब्दीली आती जा रही है उनकी सोच में, क्योंकि ये जो है इतना आसान नहीं था कि उसके जो ताकत का इस्तेमाल ईरान के अंदर करते, तो इतना आसान नहीं था कि कोई रिजीम चेंज करवा लेते वहाँ पे। देखिए, ये ज़रूर है कि इस वक्त जो वहाँ पे ईरान की रिजीम है, इस्लामिक हुकूमत जो है वो इंतहाई कमज़ोर है, लेकिन इसमें कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती है, मुतबादिल फ़ोर्स वहाँ ईरान में नज़र नहीं आती है जिसके सहारे जो है वो एक रिजीम और एक वहाँ पे हुकूमत को तब्दील किया जा सके। दूसरी एक और बात भी है कि उसमें एक जो खलीजी रियासतें हैं जो कि वहाँ पे अमेरिका का हलीफ समझी जाती हैं और वहाँ पे अमेरिका की तकरीबन 28 से लेकर 42
जो है वहाँ पे फौजी अड्डे मौजूद हैं तमाम गल्फ कंट्री को, अरब कंट्रीज को मिला के देखा जाए, तो उसमें एक और भी है कि उनकी उनकी ख्वाहिश ये है, और ख़ासतौर पर उनको भी खौफ ज़रूर है कि अगर जंग का दायरा बढ़ता है, अगर अमेरिका बराह रास्त ईरान के ऊपर कोई कार्रवाई करता है, तो सिर्फ ईरान नहीं होगा, सिर्फ अमेरिका नहीं होगा, बल्कि उसमें इसराइल भी होगा। तो उसके जो असरात होंगे वो बहुत ज़्यादा शदीद होंगे और पूरे इलाके में वो जंग फैल जाएगी। बिल्कुल सर, और मेरा आपका ख्याल ये पॉइंट है कि बिल्कुल आ गया बावजूद है कि जो हालात होंगे वो मजीद कशीदा हो जाएंगे और उसके असरात दूसरे मुल्कों पे भी मुरतब होंगे। आमिर ज़िया साहब, अगर जंग होती है तो क्या ये महदूद तसादुम होगा या सर मुकम्मल इलाकाई जंग में बदल सकती है? ये पहली बात हुई कि आप 2025 को याद करें। 2025 में जब अमेरिका ने और फिर इसराइल ने जो है हमला किया था ईरान पे, ईरान ने फिर इसराइल को जो है निशाना बनाया था, तो जंग फैली नहीं थी, उसका दायरे कार जो था महदूद रहा है। तो हमारी ये जो मफरूज़े हैं कि उसकी ईरान की मदद को फलां ताकत आ जाएगी या फलां ताकत आ जाएगी, ऐसा कोई भी नहीं आएगा। अगर जंग छिड़ती है और अगर अमेरिका बहादुर ये फैसला करता है कि जी हम ईरान पे बमबारी करेंगे, एक तो हमें ज़हन से निकाल देना चाहिए कि अमेरिका जो है कोई अपने बूट्स जो है कमिट करेगा ग्राउंड पे, उनकी जो भी कार्रवाई होगी कि वो हवाई फजाई होगी, मिसाइल अटैक होंगे, लेकिन वो अपने ट्रूप्स को वहाँ मेरे ख्याल में भेजने से गुरेज करेगा, क्योंकि अमेरिका के आप नहीं चाहते कि किसी नई जंग में जाए, और इसी एजेंडे पे जो है ट्रम्प साहब आए भी थे कि मैंने जंगों का खात्मा करना है। तो वो जंग जो भी होगी अगर होती है तो वो ज़ाहिर है कि ईरान बमुकाबला अमेरिका और इजराइल होगी, उसके फैलने के मुझे उस तरह के इम्कानात नज़र नहीं आते फौरी तौर के ऊपर। हाँ, ये हो सकता है कि एक बात हमें समझने की कि जैसे भी जाहिर साहब कह रहे थे कि ईरान की हुकूमत इस वक्त अपनी कमज़ोर तरीन जो है हालत में है, और उसकी 3 वजूहात हैं क्यों कमज़ोर है इस वक्त वो। एक तो उनकी मईशत जो है बड़ी ही दिगरगूं सूरत हाल है उनकी मईशत की। आप देखें कि उनकी करेंसी की कदर इतनी ज़्यादा गिरी है कि साल भर पहले 2025 जनवरी में अगर रियाल जो था $1 के बदले आपको 7 लाख रियाल मिला करते थे, तो 1.4 मिलियन 1.5 मिलियन मिलते हैं। देखिए 50% के करीब जो है वो कमी हुई है उसमें। और जाहिर है कि 7 लाख भी जो मिला करते थे कोई मजबूत करेंसी की अलामत नहीं था, पहले ही कमजोर थी वो। उसके नतीजे में वहां पे महंगाई का तूफान आया है। जो अफरात ज़र है वो अशिया खुर्दनोश की चीज़ों पे खाली वो 70 और 75% के दरमियान झूल रहा है। तो वहां पर एक जो है माशी डिस्कॉन्टेंट है लोगों में, जिसका हमने इजहार देखा कि वहां पर पहली मरतबा जो है वहां के जो ताजिर थे और दुकानदार थे वो इस हुकूमत के खिलाफ निकले मुजाहरा करने के लिए, और फिर दीगर लोग भी शामिल हुए। और वो जो एहतजाज था उनके जितने सूबे थे 31 के 31 उन सूबों में फैला, जो उनके मतलब है 180 के करीब शहरों में फैला, 2000 के करीब उसमें लोग जो हैं हलाक, वो उसमें सिक्योरिटी के लोग भी थे। तो उससे आप अंदाजा कर सकते हैं कितना बड़ा चैलेंज था। 2022-23 में भी हुआ था एक जो मेजर मैं कहूंगा कि मुजाहरे हुए थे कि जब एक 22 साल बच्ची जो थी उसको जो है वहाँ की जो मोरालिटी पुलिस है उसकी कस्टडी के अंदर उसको मार दिया गया था, और इस वजह ये थी, इल्ज़ाम भी लगाया गया था कि जिसने हिजाब जो है वो नहीं पहना हुआ था। उसके नतीजे में बड़े ज़बरदस्त किस्म के मुजाहरे हुए थे, लेकिन उसका जो मतमा नज़र था, उसका जो हदफ था वो 3 चीज़ों पे था कि औरत, आज़ादी, इस चीज़ों के ऊपर लोग बात कर रहे थे, और बड़ा स्पेसिफिक था, वो इस्लाहात का मुतालबा कर रहे थे। इस मरतबा जो है जो नारे आए हैं उसमें हुकूमत की तब्दीली का नारा भी आया है। लेकिन एक बात समझने की है कि यकीनन हुकूमत का मतलब है माशी चैलेंज हो गया, उनका अंदरूनी चैलेंज है, और तीसरा ये है कि ये जो जंग हुई थी 2025 की, उसमें इस यहाँ की जो फौज है, यहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है ईरान की, उसकी ताकत को बड़ा इरोड किया गया है, कमजोर कर दिया गया है। तो ये तीनों चैलेंजेस हैं उनके सामने। लेकिन एक जो उनके एडवांटेज में चीज जाती है कि जो भी मुजाहरे हो रहे हैं उसका कोई सियासी नजरियाती चेहरा नहीं है। जैसे जब 79 के अंदर जो तहरीक चल रही थी शाह साहब के खिलाफ, ईरान के शाह के खिलाफ, उसका एक चेहरा बन के उभरा था खुमैनी, और उसमें बाएं बाजू की तूदा पार्टी भी थी, दीगर ग्रुप्स भी थे, प्रोग्रेसिव ग्रुप्स भी थे, लिबरल भी थे, सारे मिले हुए थे। तो सियासी तंजीमें थी। इस मरतबा कोई सियासी चेहरा नहीं है। तो लोग ये कहते हैं कि अगर कोई तब्दीली आती भी है तो क्या वो जो समेट सकेंगे, मतलब है जो भी नई क़यादत होगी। लेकिन अमेरिका को एक सुनहरा मौका ये नजर आ रहा है कि जनाब कि ये वक्त आ गया है कि मजहबी हुकूमत से छुटकारा जो है पाया जाए, क्योंकि बकौल उनके अपने लोगों पे जबर कर रही है। और ये हकीकत भी है कि बहुत सारे वहाँ के जो नौजवान हैं, खवातीन हैं, वो नाखुश हैं इस पूरी सूरत हाल से। तो ये तमाम चीजें जो है अमेरिका के एडवांटेज में जाती हैं।
لیکن وہ ان کا انکار اس بات پر زیادہ ہوگا کہ کوئی اندرونی تبدیلی آئے جس کو بین الاقوامی جو فورسز ہیں وہ کسی طرح سے سپورٹ کر دیں. لیکن ابھی وہ تبدیلی کی آپ کو شکل نظر نہیں آ رہی. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ کوئی تبدیلی آئے کہ اس میں زیادہ شدت پسند لوگ آ جائیں ایران میں. تیسرا یہ ہے کہ کوئی ایسی تبدیلی آئے کہ جو اندر سے رجیم کو ٹرانسفارم کر دے اور وہ کہے کہ ہم نے بہت لڑ لیا امریکہ سے, ہمارا کوئی بالکل سر, آپ کی بات کو ہی میں آگے لے کے زاہد حسین صاحب کے پاس جاؤں گی کہ زاہد حسین صاحب, ایران اس وقت کس اسٹریٹجی پر کام کر رہا ہے؟ کیا وہ دفاعی پوزیشن میں ہے یا پھر جارحانہ رد عمل کی تیاری کر رہا ہے؟ جی زاہد صاحب. دیکھیے, جارحانہ تو نہیں ہو سکتی ہے. اس وقت جو ہے بڑے مشکلات میں ہے ایران اپنے اندرونی حالات کی وجہ سے, اور یہ بھی اس کے لیے بہت اچھا نہیں ہوگا کہ کوئی وہاں پہ امریکہ طاقت کا استعمال کرے. تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی سی تھم گئی ہیں. اور ایک اور بات بہت صاف ہوتی ہے کہ یقینی طور پہ وہاں پہ عوام کی بے چینی بھی ہے, اور یعنی جو بھی کچھ ہوتا رہا ہے 40-50 سال سے, اس کا ایک لحاظ سے شاخسانہ بھی ہے. لیکن یہ جب بھی ایران میں ہم پہلے بھی دیکھا تھا کہ اس وقت بھی, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جب جون میں اسرائیل نے حملہ کیا تھا ایران پہ, اور 12 دن کی جنگ ہوئی تھی, اور پھر امریکہ نے بھی بامبنگ کی تھی, تو باوجود اس کے کہ وہاں پہ بے چینی موجود تھی, لیکن جب بیرونی طاقت کا استعمال ہوا تھا تو ایک حد تک جو ہے وہاں پہ یونائٹ ہو گئے تھے لوگ. اور یہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ اگر آپ فرض کیجئے کوئی بیرونی طاقت, فرض کی اندرونی طور پہ کتنا بھی ہے جان موجود ہے, لیکن اس میں یہی ہوتا ہے کہ خاص طور پہ ایران کی ایک تاریخ بھی رہی ہے کہ وہاں پہ اگر بیرونی کوئی طاقت ہوتی ہے تو پھر اس کے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں. اور یہی چیز ہم نے پہلے بھی دیکھی تھی اور ابھی بھی دیکھے ہیں. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے کہ اس وقت ایک جو خاصی ایک اچنبے کی بات ہے, جب میں پڑھ رہا تھا ابھی, کہ نہ صرف جو ہے خلیجی ریاستیں جو ہیں جن کو جو کہ سمجھتی ہیں کہ براہ راست ان پہ بھی اثر پڑے گا, کیونکہ دیکھیں آسان کام نہیں ہے. اس میں اگر امریکہ بامبنگ کر بھی دیتا ہے تو ایران کے پاس بھی, اگر فرض کیجئے جو ہے جو کچھ یہ تو نہیں کر سکتا ہے کہ ایران امریکہ پہ حملہ کرے گا, لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں کارروائیاں ہوتی ہیں, جیسے کہ وہ سب سے بڑا علاقہ جو ہے اس میں سے تیل کی جتنے بھی وہاں سے ٹینکر گزرتے ہیں, اگر ان کو بھی اگر نقصان پہنچتا ہے تو اس میں پوری دنیا کی معیشت کو نقصان پہنچتا ہے. ایک اور بات بھی جو بہت ہی بنیادی چیز ہے کہ اسرائیل نے بھی سنائی ہے کہ امریکہ سے کہا ہے کہ اس وقت حملہ نہ کرے, کیونکہ اس کو بھی اندازہ یہ ہے کہ اس وقت اگر فرض کیجئے کوئی ایسی کارروائی ہوتی ہے تو اس میں جو کچھ بھی وہاں پہ عوامی احتجاج جو بڑھ رہا ہے اس کو بھی جو ہے میں خیال کو تقویت نہیں پہنچے گی اس سے. دوسری بات یہ آتی ہے کہ رجیم چینج جو ہے اس طرح سے نہیں ہو سکتی ہے, کیونکہ اس وقت دیکھا جائے تو باوجود ان تمام چیزوں کے کہ بہت زیادہ جو ہے پریشانی ہے رہی ہے, ان رجیم کو بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا ہے, اتنے بڑے مظاہرے کبھی بھی نہیں ہوئے ہیں 50 سال کی تاریخ میں, یہ سب صحیح ہے. لیکن وہی بات آتی ہے کہ جو ہے وہاں پہ کوئی آرگنائز آلٹرنیٹو فورس نہیں ہے. مطلب یہ کہ جو رضا شاہ پہلوی جو کہ جو شاعران کے بیٹے ہیں, وہ لگتا ہے وہ انہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ ان کو تسلیم کیا جائے ایک قیادت میں, لیکن ان کا جو ہے کہ ایران سے کوئی تعلق کبھی رہا نہیں ہے, اور نہ ہی جو ہے وہ ان کی اسرائیل کے. اچھا, ان کی ایک اور بات بھی ہے کہ 2023 میں وہ اسرائیل کا دورہ بھی کر چکے ہیں, اور اسرائیل کو جو ہے وہ مستقل جو ہے وہ حمایت کرتے رہے ہیں. تو اب فرض کیجئے کہ ایسے حالات میں کوئی یہ سوچے کہ وہ ایران کے اندر قابل قبول ہوں گے, تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوگا. ٹھیک ہے. عامر ضیاء صاحب, جس طرح زاہد حسین صاحب نے خلیجی ممالک کا ذکر کیا ہے, تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خلیجی ممالک ترکی, روس اور چین کا رد عمل سر کیا ہو سکتا ہے اگر جنگ چھڑی, اور سر کیا یہ ممالک کھل کر کسی ایک فریق کا ساتھ دیں گے یا محتاط توازن برقرار رکھیں گے؟ سر وہی پوزیشن ہوگی جو 2025 میں تھی. جو زیادہ بڑا خدشہ ہے کہ فرض کریں کہ امریکی حملہ ہو جاتا ہے وہاں پر, اور وہاں کوئی امپلوژن ہو جاتا ہے اتھارٹی کا, اس کے نتیجے میں ایک لوگوں کو جو خوف ہے وہ یہ کہ کیا وہاں پر کوئی خانہ جنگی کی کیفیت ہو جائے گی, جو کہ ہم نے لیبیا میں دیکھی, جو ہم نے عراق میں دیکھی, جو یمن میں آپ کے سامنے آئی, شام میں آپ نے دیکھا. تو اگر ایسا ہوتا ہے تو یقیناً جو خطے کے دیگر ممالک ہیں, خصوصاً پاکستان, اس طرح صورتحال سے بہت بری طرح متاثر ہوں گے. تو یہاں پہ ظاہر ہے کہ جو بھی ریجنل خطے میں ممالک ان سب کی خواہش یہ ہے کہ کوئی اگر مطلب ہے کہ جنگ نہ ہو, اور اگر مطلب ہے کوئی ایسی بات ہو تو کوئی تبدیلی ہو تو سینٹرل اتھارٹی ایروڈ نہ ہو. اور میرے خیال میں اس چیز کا ادراک جو ہے اسرائیل کو بھی ہوگا, اس چیز کا ادراک جو ہے امریکہ کو بھی ہے, اور مغربی طاقتوں کو بھی ہے, اور پورے خلیجی ممالک کو بھی ہے
کہ ایران ایک بڑا ملک ہے، ان کے پاس مطلب ہے ایک بڑی ان کی اس وقت اگر آپ دیکھیں اعداد و شمار دیکھیں کہ پاسداران انقلاب، ان کی ریگولر آرمی، والنٹیئر، وہ لاکھوں کے قریب جو ہیں ان کے پاس لوگ ہیں. تو کوئی آسانی سے چیزیں جو ہے وہ تبدیلی نہیں آئے گی، تاکہ کہ اندر سے کوئی ایسا چیز آ جائے کہ وہ کہیں کہ جی انف از انف، ہمیں ایک نارمل کنٹری کی طرح رہنا ہے، ہم لوگوں کو جو نیشنل کنسرن ہے ہمارے والد سے ان کو دور کرنا ہے. اور کوئی یہ ہوتا ہے کہ چینج آف فیس، جب کوئی چہرہ بہت بڑی لائبلٹی بن جاتا ہے آپ کا، یا ایک گروہ جو ہے بہت بڑی لائبلٹی بن جاتا ہے، تو آپ انگلی کٹا کے اپنا ہاتھ بچا لیتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس طرح کی عقل سلیم آئے ایران کے اندر بھی کہ بھائی ٹھیک ہے، ہمیں اب چیزوں کو نارملائز کرنا ہے. ہمیں آپ دیکھیں نا کہ گزشتہ 45 سال سے یہ بحالت جنگ میں ہیں، بڑی جنگیں لڑی انہوں نے، عراق کے خلاف جنگ لڑی، امریکہ سے سینگ پھنسائے ہوئے ہیں. اٹ از دا موسٹ ورلڈ ہیویسٹ جو ہے سینکشن کنٹری ہے، جتنے زیادہ سینکشن ایران پر ہیں اس نے کی معیشت کا گلا گھونٹ دیا ہے. ابھی جو 25% ٹیرف لگے ہیں اس کا بھی آپ اندازہ کریں کہ جو تھوڑا بہت تجارت کرتے تھے وہ متاثر ہوگی. تو کہاں پہ آپ کے پاس تیل ہے، آپ بیچ نہیں پا رہے. آپ کا سب سے بڑا جو ہے تجارتی پارٹنر جو ہے فرض کریں جس کو تیل فروخت کرتے ہیں چین ہے. بالکل عامر ضیاء صاحب، آپ نے بالکل درست فرمایا کہ دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ان کو عقل سلیم عطا کرے. زاہد حسین صاحب، اس پوری صورتحال میں اگر اسرائیل کا ہم کردار دیکھیں تو سر وہ کتنا اہم ہے، اور کیا اسرائیل امریکہ کو زیادہ سخت کارروائی پر آمادہ کر رہا ہے؟ نہیں، دیکھیں اسرائیل کا تو بہت بڑا ہاتھ ہے. اور ایک اور بات بھی آتی ہے کہ ابھی کی بات نہیں ہے، جون میں جو کہ اسرائیل اور اس کی ایران کی جنگ جو ہوئی تھی اس میں ایک بہت بڑا جو ہے آئی تھی، سامنے بات آئی تھی کہ خود ایران کے اندر جو مسائل ہیں، یعنی دفاعی مسائل ہیں، وہ بھی ہمارے سامنے کھل کے سامنے آئے تھے. اسرائیل کے وہاں پینیٹریشن ایران میں بہت زیادہ ہے. اس میں اگر دیکھا جائے تو بہت سارے ایسے حملے جو جون میں ہوئے تھے وہ اندرونی طور پہ ہوئے تھے. وہاں کے جو فوجی کمانڈرز کو نشانہ بنایا گیا تھا، یا ٹاپ سائنٹسٹ کو بنایا گیا تھا، یہاں تک کہ جو چیف نیگوشیٹر تھے جو امریکہ سے مذاکرات کرنے کے لیے تھے ان تک کو جو ہے وہاں ہلاک کیا گیا تھا. اور سب کاروائیاں اگر دیکھے جائے تو ایران کے اندر ہی سے کروائی تھی اسرائیل نے. وہاں پہ ہی سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ڈرونز وہاں سے چلے تھے. ایک اور بھی آپ کو یاد ہوگا کہ حماس کے لیڈر جو 2024 میں جن کو وہاں پہ کیا گیا تھا، مارا گیا تھا، تو وہاں پہ بھی اگر دیکھا جائے تو وہ تو ایک ایسی جگہ پہ تھے جو کہ ٹاپ سیکرٹ جگہ پہ ٹھہرے ہوئے تھے. اور ان کو جو ہے جو ان کے خلاف جو کارروائی ہوئی تھی وہ ان کے کمرے کے اندر سے ہوئی تھی. اب وہی مسئلہ آتا ہے کہ ایران کو اس لحاظ سے اسرائیل کا تو بہت بڑا رول رہا ہے. دوسری ایک اور بات بھی ہے کہ جیسے ہی یہ شروع ہوا، اور ابھی کی بات نہیں ہے، کئی سالوں سے جو ہے جو اسرائیل کی جو حکومت ہے یا اس کے منسٹرز بھی جو ہیں وہ مستقل ان کی طرف سے جو ہے پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے، ایک مہم بھی چلائی جا رہی ہے، رجیم چینج کی بات کی جا رہی ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو شاعران کے جو بیٹے ہیں وہ وہاں 2023 میں بھی گئے. ابھی میں ان کے ایک تقریر سن رہا تھا تو اس میں سب سے بڑی بات انہوں نے یہی کی تھی کہ وہ فوری طور پہ اگر وہ اقتدار میں آتے ہیں تو اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ چاہے کتنے بھی اندرونی اختلاف ایران میں موجود ہوں، لیکن یہ چیزیں جو ہیں پھر ایک لحاظ سے ان کو متحد کرتی ہے. دوسری اصل بات یہ، کبھی بھی تبدیلی دنیا بھر میں کسی ملک کو دیکھ لیا جائے، یا تو خانہ جنگی ہوتی ہے یا جو ہے پھر جیسے ملک تباہ ہو جاتے ہیں، لیبیا کی مثال ہے اور دوسرے کی. لیکن ایران میں وہ صورتحال نظر نہیں آتی. ایران کے اندر جو ہے وہ لیبیا نہیں ہے، وہ جو ہے کوئی اور ملک نہیں ہے، باوجود اس کی تمام تر کمزوریوں کے اگر دیکھا جائے، تمام سینکشنز کے 40 سال سے اس کے اوپر سینکشن لگی ہوئی ہے اور بتدریج اور سخت ہوتی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایران سروائیو کرتا رہا ہے. بالکل ایران سروائیو کر رہا ہے. ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں.